हेलो वीवर्स, आप सबको मेरा सलाम। आप लोग देख रहे हैं राउंड नॉलेज, जहाँ पे मैं आज आप लोगों को बताऊंगी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हा के बारे में। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हा की 7 पुश्तों में कोई बादशाह नहीं गुजरा था। आप भेड़, बकरियाँ और ऊँट चराते चराते बड़े हुए थे और आपने तलवारबाजी और तीरंदाजी भी किसी अकेडमी से नहीं सीखी थी। सिकंदर आज़म ने ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के साथ 10 बरसों में 17 लाख मुरब्बा मील का इलाका फ़तह किया था, जबकि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हा ने 10 बरसों में ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के बगैर 22 लाख मुरब्बा मील का इलाका फ़तह किया और इसमें रोम और ईरान की 2 सुपर पावर भी शामिल थीं। आज की सैटेलाइट, मिसाइल और आबदोज़ के दौर में भी दुनिया के किसी हुक्मरान के पास इतनी बड़ी सल्तनत नहीं जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हा न सिर्फ घोड़ों की पीठ पर फ़तह कराई थी, बल्कि इसका निज़ाम व इंसराफ भी चलाया था। अलेक्जेंडर की फतूहात के दौरान अपने बेशुमार जर्नैल कत्ल कराए। बेशुमार जर्नैलों और जवानों ने आपका साथ छोड़ा। इसके आप खिलाफ बगावत भी हुई और हिंदुस्तान में इसकी फ़ौज ने आगे बढ़ने से इनकार भी कर दिया, लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हा के किसी साथी को इनके हुक्म से सरताबी की जुर्रत ना हुई। वो ऐसे कमांडर थे कि आपने ऐन मैदान जंग में आलम इस्लाम के सबसे बड़े सिपहसालार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हा को माज़ूल कर दिया और किसी को ये हुक्म टालने की जुर्रत ना हुई। आपने हज़रत सईद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हा को कोफे के गवर्नरी से हटा दिया। आपने हज़रत हारिस रज़ियल्लाहु अन्हा से गवर्नरी वापस ली। आपने हज़रत उमर बिन अल-सैफ़ रज़ियल्लाहु अन्हा का माल ज़ब्त कर लिया। आपने हम्स के गवर्नर को वापस बुलाकर ऊँट चराने पर लगा दिया, लेकिन किसी को हुक्म अदौली की इजाज़त ना हुई। अलेक्जेंडर ने 17 लाख मुरब्बा मील का इलाका फ़तह किया, लेकिन दुनिया को कोई निज़ाम, कोई सिस्टम ना दे सका, कोई जुल्म से किसी को बचा ना सका, जबकि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हा ने दुनिया को ऐसे सिस्टम दिए जो आज तक पूरी दुनिया में राइज हैं। सन हिजरी का इजरा किया, जेल का तसव्वुर दिया, मौज़नों को तनख्वाहें मुकर्रर की, मस्जिदों में रोशनी का बंदोबस्त कराया, पुलिस का महकमा बनवाया, एक मुकम्मल अदालती निज़ाम की बुनियाद रखी, आबपाशी का निज़ाम कायम कराया, फ़ौजी छावनियाँ बनवाईं और फ़ौज का बाकायदा महकमा कायम किया। आपने दुनिया में पहले बार दूध पीते बच्चों, माजूरों, बीवियों और बेआसराओं के वज़ाइफ मुकर्रर किए। आपने दुनिया में पहली बार हुक्मरानों, सरकारों, ओहदेदारों और वलियों के असासे डिक्लेयर करने का तसव्वुर दिया। आपने बेइंसाफ़ी करने वाले जजों को सज़ा देने का सिलसिला भी शुरू किया। आपने दुनिया में पहली बार हुक्मरान क्लास की अकाउंटेबिलिटी शुरू की। आप रातों को तजारती काफ़िलों की चौकीदारी करते थे। आप फरमाते थे कि जो हुक्मरान अदल करते हैं वो रातों को बेखौफ सोते हैं। आपका फरमान था, कौम का सरदार कौम का सच्चा खादिम होता है। आपकी मोहर पर लिखा था, उमर नसीहत के लिए मौत ही काफ़ी है। आपके दस्तरखान पर कभी 2 सालन नहीं रखे गए। आप ज़मीन पर सर के नीचे ईंट रखकर सो जाते थे। आप सफ़र के दौरान जहाँ नींद आ जाती थी, आप किसी दरख्त पर चादर तान कर साया करते थे और सो जाते थे। रात को नंगी ज़मीन पर दराज हो जाते थे। आपके कुर्ते पर 14 पैबंद भी थे और आप पैबंदों में एक सुख चमड़ी का पैबंद भी था। आप मोटा खरदरा कपड़ा पहनते थे। आपको नरम और बड़ी कपड़े से नफ़रत थी। आप किसी को जब सरकारी ओहदे पर फाइज करते थे तो उसके एहसासों का तखमीना लगवा कर अपने पास रख लेते थे, और अगर सरकारी ओहदे के दौरान इसके एहसासों में इजाफा हो जाता तो आप उसकी अकाउंटेबिलिटी करते थे। आप जब किसी को गवर्नर बनाते तो उसे नसीहत फरमाते थे, कभी तुर्की घोड़े पर ना बैठना, बड़ी कपड़े ना पहनना, छाना हुआ आटा ना खाना, दरियान ना रखना,
اور کسی فریادی پر دروازہ بند نہ کرنا۔ آپ فرماتے تھے ظالم کو معاف کر دینا مظلوموں کو پر ظلم ہے۔ آپ کا یہ فقرہ آج انسانی حقوق کی چارٹر کی حیثیت رکھتا ہے۔ آپ مائیں بچوں کو آزاد پیدا کرتی ہیں، تم نے انہیں کب سے غلام بنا لیا؟ فرمایا میں اکثر سوچتا ہوں اور حیران ہوتا ہوں عمر بدل کیسے گیا۔ آپ اسلامی دنیا کے پہلے خلیفہ تھے جنہیں امیر المومنین کا خطاب دیا گیا۔ دنیا کے تمام مذاہب کی کوئی نہ کوئی خصوصیات ہیں، اسلام کی سب سے بڑی خصوصیت عدل ہے، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وہ شخصیت ہیں جو اس خصوصیات پر پورا اترتے ہیں۔ آپ کے عدل کی وجہ سے عدل دنیا میں عدل فاروقی ہو گیا۔ آپ شہادت کے وقت مقروض تھے، چنانچہ آپ کی وصیت کے مطابق آپ کا واحد مکان بیچ کر آپ کا قرض ادا کر دیا گیا، اور آپ دنیا کے بہت حکمران تھے جو فرمایا کرتے تھے میرے دور میں اگر فرات کے کنارے کوئی کتا بھی بھوک سے مر گیا تو اس کی سزا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو بھگتنا ہوگا۔ میں دنیا بھر کے مورخین کو دعوت دیتا ہوں وہ الیگزینڈر کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے سامنے رکھ کے دیکھیں۔ انہیں الیگزینڈر حضرت عمر فاروق کے حضور پہاڑ کے سامنے کنکر دکھائی دیں گے، کیونکہ الیگزینڈر کے بنائی سلطنت اس کی وفات کے ٹھیک 5 سال بعد ختم ہو گئی تھی، جبکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنے دور میں جس خطے میں اسلام کا جھنڈا بھجوایا وہاں سے آج بھی اللہ اکبر کی صدائیں، وہاں آج بھی لوگ اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں۔ دنیا میں الیگزینڈر کا نام صرف کتابوں میں سمٹ کر رہ گیا ہے، جبکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بنائے نظام دنیا کے 245 ممالک میں آج بھی کسی نہ کسی شکل میں موجود ہیں۔ آج بھی جب کسی ڈاک خانے سے کوئی خط نکالتا ہے، پولیس کا کوئی سپاہی وردی پہنتا ہے، کوئی فوجی جوان 6 ماہ چھٹی پر جاتا ہے، یا پھر حکومت کسی بچے، معذور، بیوہ یا بے آسرا شخص کا وظیفہ دیتے ہیں، تو وہ معاشرہ، وہ سوسائٹی بے اختیار حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو عظیم تسلیم کرتی ہے۔ وہ انہیں تاریخ کا سب سے بڑا سکندر مان لیتی ہے، مسوائی ان مسلمانوں کے جو آج احساس کمتری کے شدید احساس میں کلمہ تک پڑھنے سے پہلے دائیں اور بائیں دیکھتے ہیں۔ لاہور کے مسلمانوں نے ایک بار انگریز سرکار کو دھمکی دی تھی اگر ہم گھروں سے نکل پڑے تو تمہیں چنگیز خان یاد آ جائے گا، پر اس جوہر لال نہرو نے مسکرا کر کہا کہ افسوس آج چنگیز خان کی دھمکی دینے والے مسلمان یہ بھول گئے کہ ان کی تاریخ میں ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بھی تھے، جن کے بارے میں یہ مشرکین اعتراف کرتے ہیں کہ اسلام میں اگر ایک عمر اور ہوتا تو آج دنیا میں صرف اسلام ہی دین ہوتا۔ ہم آج بھی یہ بھولے ہوئے ہیں کہ ہم میں ایک حضرت عمر فاروق بھی تھے، جن کے بارے میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ حضرت عمر بن خطاب ہوتے۔ شکریہ ویورز۔